नाज़रीन, गुफ्तगू कर रहे हैं कल के इलेक्शन पर। अगर कल वसीम अदामी साहब ने एक ब्रेक में सवाल उठाया तो लेट्स डिस्कस दिस। मासूमाना सवाल, हाँ मासूमाना, बड़ा मासूमाना सवाल है। सो लेट्स स्टार्ट विद द स्टूडियो। अगर कल 15 लोग 10 लोग पीटीआई के नहीं आते, डी सीट तो हो जाएंगे, लेकिन कोई फैसला ना हाई कोर्ट का ना सुप्रीम कोर्ट का इस चीज को फिलहाल कवर नहीं कर रहा कि इसका होगा क्या। यही इसी पे ही अल्हम्दुलिल्लाह सुना जा रहा है कि काम हो रहा है, नंबर 1। नंबर 2, ये मुझे लग रहा है कि अल्लाह करे मैं गलत हूं कि मामला कोर्ट में जाएगा। और यानी अगर ऐसा हुआ तो ऐसा हुआ था या जो प्लान है वो हो गया, उस पर अमल दरामद हो गया तो मामला कोर्ट में जाएगा। तीसरा मेरा जो सवाल है हबीब अकरम साहब से वो ये है कि अगर यहाँ साईं उस्मान बुज़दार होते वज़ीर आला के कैंडिडेट, तो क्या फिर भी इस वेव में कि कौन पीटीआई को छोड़ के जाएगा, कौन आएगा और दरवाजा खुलने वाला है, फिर भी क्या दरवाजा खुलता और क्या जीत पाते? हबीब अकरम साहब क्विक जवाब दे दें। इस वक्त मेरा ख्याल है उस्मान बुज़दार साहब तो मौजूद बहस ही नहीं है। अरशद भट्टी साहब ने काफी बड़ा मफरूजा कायम कर लिया है जो वहम गुमान में आना भी मुश्किल है। इस वक्त तो खैर उस्मान बुज़दार साहब क्या हैं, लेकिन जो ये सवाल है ना वसीम अदामी का उठाया हुआ, इसमें हमें एक बात देखिए, ये जो सियासी माहौल है ये बहुत सारी चीजें डिक्टेट कर रहा है। जो इस वक्त जितने भी एमपीएज हैं उनके ऊपर बोझ है उनके हलकों का, जो आज से 6 महीने पहले नहीं था। और फिर जो रिसेंटली जब अब ख्याल ये था कि मार्च और अप्रैल में भी वो बोझ नहीं है, लेकिन आज हम जुलाई 2022 में है और हमारे लोगों के सामने रिजल्ट्स हैं। इस वक्त जो बहुत सारे लोग जिनका ख्याल ये था कि हमने पीटीआई का से टिकट भी नहीं लेना, आजाद, मुझे खुद कई लोगों ने कहा कि मैं आजाद लड़ लूंगा लेकिन मैं पीटीआई के टिकट पे नहीं लड़ूंगा, अब वो भाग दौड़ कर रहे हैं कि किसी तरीके से अपने टिकट सिक्योर कर सके। तो ऐसी सूरत हाल में लोगों का गैर हाजिर होना एक मतलब आप इसे जरदारी साहब का जादू कह सकते हैं, और ये बिल्कुल एक अनयूजुअल चीज होगी, एक मौजज़ा नुमा चीज होगी। इससे कमतर सूरत में मुझे नजर नहीं आ रहा। मैं फिल्म देखने गया ना, वो कायदे आज़म जिंदाबाद, नहीं वो कायदे आज़म जिंदाबाद मुस्तफा की मूवी है, तो उसमें भी कायदे आज़म का मतलब होता है वो किसी का जादू नहीं होगा भाई, वो कायदे आज़म का जादू होगा। अगर कोई ना आया, मोहब्बत में कोई नहीं जाएगा, सियासतदान और पॉलिटिकल पार्टी की मोहब्बत में नहीं जाएंगे, वो किसी और सूरत में जा सकते हैं। अगर हम मुबैना रेट की बात कर लें तो इसका मतलब 15 लोगों का मतलब यह है कि 7.5 अरब रुपया, और 15 अरब भी हो अच्छा तो आप लार्जली पॉलिटिकल उसका देखें कि इसका मजर साहब अगर 15 अरब रुपया देना है एक बंदे को, 10 से 15 अरब का खर्चा हो भी जाए तो इस निजाम और इन हुकूमतों के लिए कोई मसला तो नहीं है। क्योंकि आप देखें कि अगर हुकूमत ना बनी तो उसका जो फॉल आउट है वो उससे बहुत ज्यादा खराब है। अगर आप ये देखें कि अगर तहरीक इंसाफ हुकूमत बना लेती है, उस सूरत में क्या होगा, और इस कॉन्टेक्स्ट में ये इलेक्शन इसलिए ज्यादा अहम हो गया। लेकिन 15 अरब हमारे पास तो जहर खाने को पैसे नहीं, तो आ जाएगा। काशिफ देखिए, सूरत हाल जो मुस्लिम लीग नून को रियलाइज करनी चाहिए, अगर कल पीटीआई की गवर्नमेंट बन जाती है तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी, एक पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी खत्म होगी, सर बढ़ जाएगी। सर क्या कर रहे हैं मजहर साहब, क्योंकि मरकज में हुकूमत होगी नून की, पंजाब में तहरीक इंसाफ, मरकज को मुश्किल फैसले करते हुए मजीद मुश्किल होती जाएगी, लेकिन पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। क्योंकि इमरान खान तो फिर भी कहेगा इलेक्शन कराओ, अब तो मेरे पास 2 सूबे भी हैं। सर देखें काशिफ, एक दूसरी बात देखिए, 17 जुलाई को इलेक्शन हुए, उसके बाद एकदम डॉलर मजीद बढ़ा और स्टॉक मार्केट गिर रही है लगातार। सर आज भी 600-700 पॉइंट माइनस गई है मार्केट, 500 या 600। नहीं, अब कल अगर फर्ज करें झगड़ा होता है, नहीं होता है इलेक्शन, या कोई भी ऐसी सूरत हाल होगी तो कोई इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ थोड़ी जाएगी। लेकिन अगर शहबाज शरीफ ये कंसीड करते हैं, चौधरी परवेज इलाही को फोन करते हैं, उन्हें मुबारकबाद देते हैं इस चीज की, तो सिचुएशंस को देखिए, पीएमएलएन के पास इस वक्त नो विन सिचुएशन है। मैं तो ये कह रहा हूं ना कि शहबाज शरीफ को तो जनरल इलेक्शन कॉल करने चाहिए कि जी हमने मुश्किल फैसले कर लिए, आए आम इंतखाबात में हिस्सा लें, तो आप एक बहुत सिचुएशन से निकल सकते हैं। लेकिन अगर आप ये नहीं करते तो इकोनॉमिक सिचुएशन खराब होती रहेगी, और आज से 6 महीने बाद आप घसीट लेते हैं तो आप जनरल इलेक्शन में और बुरी सूरत हाल में जाएंगे। एंड वन थिंग, लेकिन मजहर भाई जब एक बात कह दूं, मैं पिछले काफी दिनों से कह रहा हूं, इस उम्मीद पर यह स्ट्रैटेजी बनाई गई है नून लीग की कि हमने रिजाइन नहीं करना,
ہوپ از نیور اے گڈ اسٹریٹجی کہ یہ امید ہے ہمیں کہ شاید پیٹرول سستا ہو میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ شاید انٹرنیشنل حالات بہتر ہو جائیں, ہمیں قیمتیں کم کرنے کا موقع مل جائے. ہوپ از نیور اے گڈ اسٹریٹجی. لیکن ایک ذہن میں رکھیے گا, میں ایک چپ ان کرنا چاہوں گا. جو مظہر صاحب کہہ رہے ہیں بات, اس میں بڑا وزن ہے, کیونکہ جو وزیر اعلیٰ بن رہے ہیں ان کا نام ہے چودھری پرویز الہی. یہ بات ہے کہ جو ان کو ان سے زیادہ جانتے ہیں اور جو ان جیسے کام کر سکتے ہیں, اگر وہ ہوٹل رکھ سکتے ہیں یہ بھی ہوٹل رکھ سکتے ہیں, وہ بندے لا سکتے ہیں یہ بھی بندے لا سکتے ہیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات ہے 18ویں ترمیم کی برکت سے اب جو برا فیصلہ ہوگا شہباز شریف کریں گے. ڈیزل, پٹرول, بجلی, گیس 600 ارب کے خسارے سے پہلے دن شروع کریں گے. مرکز کیوں کریں گے؟ وہ تو آگے ان کا قلعہ ٹھک جائے گا, منجی ٹھک جائے گی جو زرداری صاحب کرنے جا رہے ہیں یا نہ. دونوں صورتوں میں مسلم لیگ نون ہارے گی. اگر ادھر تحریک انصاف کو ہرا دیا تو جو ریئیکشن آئے گا, آپ نے کہا کہ آئینی اور جمہوری طریقے سے عمران خان کو نکالا, مان لیا مرکز سے. جب غیر آئینی اور غیر جمہوری طریقے سے پنجاب میں نکالیں گے تو عمران خان جب نکلے گا تو پھر مولانا صاحب کی میں ایک کلپ سن رہا تھا, یہ کہتا ہے میں خطرناک ہو جاؤں گا نکل کے. آئے تو صحیح ذرا عوام میں, آپ دیکھیں مولانا صاحب خود نہیں آ رہے عوام میں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ رہ جاتے ہیں, کہتے ہیں ہم سال پورا کرتے ہیں, چیئرمین نیب بھی لگ گیا, فلانا الیکشن ترمیم بھی ہو گئی, نیب ختم ہو گیا, باقی سارا کچھ بھی ہو گیا, اگر رہ جاتی ہیں تو یہ مشکل فیصلے کریں گے, منجی پھر بھی ٹھک جائے گی. ان کے صوبوں کے پاس کیا سو یہ ساروں کو نظر آ رہا ہے, لیکن وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم نے 100 جوتے کھا لیے ہیں, ہم نے مشکل فیصلے کر لیے ہیں, 2-4 اور کرنے پڑیں گے نا, ایک گنا اور صحیح پرسنٹیج وائز 5% اور کرنے پڑیں گے, 95% تو کر لیے ہیں. لیکن اگین آپ نے کہا نا ہوپ وچ از ناٹ اے گڈ اسٹریٹجی, لیکن وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی اب مشکل فیصلے کر لیے, ہو سکتا ہے آگے جا کے تھوڑا سا ہمیں ادھر IMF آئے گا, جب IMF آئے گا تو سعودی عرب آئے گا, جب سعودی عرب آئے گا تھوڑا سا اور آئے گا, ہمیں آگے جا کے یہ یوکرین اور رشیا والا تھوڑا مسئلہ سولو ہوگا, ہم تھوڑا سا پھر اس کو کمپنسیٹ بھی کر سکیں گے اپنے مشکل فیصلوں کو. ایک دوسرا, خان صاحب کی ابھی جو ایک بہت زیادہ ویو ہے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ کچھ کم ہوگی. 2 اور تیسرا ان کو لگتا ہے کہ رائٹ ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم اگر شہباز شریف آگے کہتے ہیں اسمبلی ڈیزالو, پھر تو ہم بہت ہی شکست خوردہ اور عمران خان بہت ہی وکٹوریس نظر آئے گا کہ جی اڑا کے رکھ دیا میں نے, جانا پڑا شہباز شریف کو, کل تک کہہ رہا تھا نہیں جاؤں گا الیکشن. اس وقت ان کے کیمپ میں یہ سوچ اس وقت تو بالکل نہیں چاہیں گے. نمبر 1 زرداری صاحب, مولانا صاحب نہیں چاہتے. نمبر 2 جو عمران خان کی اس وقت مقبولیت ہے وہ نہیں جائیں گے. نمبر 3 اس ہار کے بعد پنجاب گھر اور گھر میں وہ نہیں جائیں گے. نمبر 4 کہ اس کارکردگی 3 مہینے کی یہ جو ڈالر اللہ معاف کرے اور یہ جو سٹاک, اس میں نہیں جائیں گے. تو وہ ٹائم تو لیں گے تھوڑا سا کہ ہم تھوڑی سی کمفرٹیبل پوزیشن میں ہوں تو پھر جائیں. لیکن ڈالر نہیں سنبھلا تو یہ ساری اسٹریٹجی وہ جو پٹھی پہ جائے گی, کیا کہتے ہیں 60 سے 30 پر بھی آ سکتے ہیں, 30 سے 20 پر بھی آ سکتے ہیں. یہ دونوں طرف جا سکتی ہے چیز. مظہر صاحب کوئی پوائنٹ, پھر میں مولانا صاحب کی سٹیٹمنٹ چلا کے اس کے اوپر یہ کاشف دیکھیں, ایک سینیریو یہ رکھے نا کہ کل اگر چودھری پرویز الہی بن جاتے ہیں چیف منسٹر, اس کے بعد پنجاب گورنمنٹ کا برڈن تو PTI اور چودھری پرویز الہی پہ ہوگا. انہوں نے لوگوں کو ریلیف دینا ہوگا. کس حد تک وہ ریلیف اگلے 1 سال میں دے لیکن پائیں گے ریلیف صوبائی حکومتوں سے تو لوگ توقع نہیں رکھتے ریلیف کی نا. ریلیف سے مراد ہے پیٹرول, بجلی, گیس. وہ کہتے ہیں ہماری سڑکیں بناؤ, ہماری گلیاں بناؤ, ہماری یہ کام کر کے دو. ہاں, لیکن یہ دیکھیں کیا اس کے بعد لوکل باڈیز الیکشن پہ جائے گی پنجاب گورنمنٹ, which is an interesting question. اور پھر بہت اور امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ امپورٹنٹ چیز یہ کہ عمران خان یا PTI گورنمنٹ کو پنجاب میں جو پوزیشن ریٹین کرنا چاہے گی, یا یہ پنجاب گورنمنٹ اور خیبر پختونخوا اور اسمبلیوں سے ریزائن کر کے مرکز حکومت کو گرانا چاہے گی. انہوں نے نہ گرانے کا فی الحال فیصلہ کیا مظہر صاحب. وہ کہہ رہے ہیں گرانے کا فیصلہ نے, وہ کہتے ہیں جب تک مرکز نہیں گرے گا ہم صوبائی حکومتیں نہیں توڑیں گے. اور ان کو توڑنے کی شاید اب پولیٹیکلی ضرورت بھی نہیں ہے کہ 2 صوبائی حکومتیں ہیں, وہ صوبائی حکومتوں میں کام کریں, مرکز میں یہ مشکل فیصلے کریں. بجلی کو مہنگا کرنے کا فیصلہ اپروو کر چکی ہے, ابھی اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے, بہت کچھ کرنا پڑے گا سر. میں لیکن